बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मुल्की सियासत जो है उसमें हर बड़े सियासतदान का रोल यही होता है कि जहाँ पे उसका हल्का मजबूत है और जहाँ से वो वोटों की तादाद ज़्यादा तरीके से खींच सकता है वहाँ पे मज़ीद अपने जो हैं वो तरक्याती काम किए जाएँ ताकि उसके वोटर्स जो हैं वो मज़ीद मजबूत हो सकें। हम सब लोग जानते हैं कि पीटीआई गवर्नमेंट का और इमरान खान साहब का जितना एक असर व रसूख ओवरसीज़ पाकिस्तान के हवाले से है, शायद बाकी जो दो बड़ी जमातें पाकिस्तान के अंदर पाई जाती हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, उनका शायद इतना वो रुझान नहीं है ओवरसीज़ की तरफ। या ओवरसीज़ की भी वो एक जो मोहब्बत है इमरान खान साहब के लिए, शायद वो दूसरे कुछ जमातों के लिए नहीं मिलती। यही एक वजह थी कि इस बेस के ऊपर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का जो इंतखाब किया गया और ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी थे उनको वोट का हक दिया गया। उसका मतलब ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी की इस वक्त जो वोट देने वाले लोग हैं उनकी तादाद कमो पेश नादरा के मुताबिक 40 लाख है। 40 लाख वोटों का मतलब आप समझते हैं कि जब नेक्स्ट इलेक्शंस होंगे तो उसके अंदर अगर पीटीआई गवर्नमेंट को 40 लाख वोटों में से, यानी अगर मैं समझूं कि जो अदादो शुमार बता रहे हैं तो 80 से 90% लोग जो ओवरसीज़ हैं वो इमरान खान के हक में ही हैं, यानी 30-35 लाख वोट जो हैं वो ऑलरेडी अपने हक में बना के बैठ गए। ये एक ऐसी सूरत हाल थी जिससे तंग आके, जिसको सोचते हुए और जिसकी दूर अंदेशी करते हुए अपोजिशन ने कौमी असम्बली के अंदर जब ये बिल पेश किया गया तो उसके ऊपर बड़ा सारा शोर किया। मगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ साथ 33 कुल और बिल थे जो असम्बली के अंदर पास हो गए और उस हवाले से अब पाकिस्तान के इलेक्शंस में तरमीम भी की जाएगी और उस हवाले से काम भी किया जाएगा। अच्छा, ये चीज़ जुड़ती है केपीके के बल्दियाती इलेक्शंस के साथ। वो किस तरह से मैं आपको बताता हूँ। आज जो है वो आज से कुछ रोज़ पहले बल्दियाती इलेक्शंस का ऐलान किया गया केपीके के अंदर और 2 से 3 दिन पिछले जो हैं वो देखा गया कि बिलावल भुट्टो वहाँ पे बड़ा ज़बरदस्त सियासी एक शो लगा रहे हैं और बहुत से मुख्तलिफ जलसे जुलूस किए गए जिसमें बिलावल भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपनी जो एक पावर थी उसको केपीके में शो करने की कोशिश की। और इसमें कोई दो राय भी नहीं है कि उनके जो जलसे हुए वहाँ पे केपीके में वो बड़े ज़बरदस्त किस्म के जलसे उनको देखने को मिले और बड़ा अच्छा खासा मजमा जो था वो भी इकट्ठा किया गया। अब पीपल्स पार्टी ये सोच रही थी कि केपीके के अंदर जो है वो हम इलेक्शंस में, बल्दियाती इलेक्शंस में जो है वो पीटीआई को अच्छी खासी टक्कर देंगे और यहाँ से हम सीटें लेंगे ताकि इसके बाद फिर हम अपने बड़े इलेक्शंस के लिए तैयारी करें और आवाम को ये मैसेज दिया जाए कि पीपल्स पार्टी जो है वो एक मरतबा दोबारा फिर से ज़िंदा हो रही है। जैसे ये सारी प्लानिंग हो रही थी, जैसी सारी चीज़ें हो रही थी तो इमरान खान साहब की तरफ से कुछ ऐसी चीज़ें की गई, कुछ ऐसा काम किया गया हुकूमती तरफ से कि अवाम का जो रुझान था वो एक मरतबा फिर पीटीआई गवर्नमेंट की तरफ हुआ, इमरान खान साहब की तरफ हुआ और न चाहते हुए भी इमरान खान साहब ने बल्दियाती इलेक्शन से पहले अपनी मकबूलियत में एक मरतबा फिर वहाँ पे इजाफा कर लिया। एक तो काम वहाँ पे ये हुआ कि वज़ीर ख़ारजा जो शाह महमूद कुरैशी हैं उन्होंने एग्री मोबाइल ऐप का इफ्तिताह करते हुए, एक तो पहले ये उन्होंने एक बहुत बड़ी कामयाबी थी पाकिस्तान के लिए, बल्कि सिर्फ केपीके के लिए नहीं, अगर मैं इसको ये कहूँ कि पूरे बड़े पाकिस्तान के लिए जो है वो एक कामयाबी है तो ये गलत नहीं होगा कि एग्रीकल्चर के हवाले से एक ऐप जो है वो मुतारिफ़ करवाया गया जिसके अंदर बड़ी सारी सहूलियात होंगी और वहाँ पे मुख्तलिफ अद्वियात के हवाले से, वहाँ पे मुख्तलिफ जो है वो फसलों के हवाले से अपडेट्स होंगी, इंफॉर्मेशन होंगी। वहाँ पे आपको किसानों को ये भी सहूलियत फ्राहम करने का जो है वो प्लान किया जा रहा है कि उनको सेल परचेज़ के हवाले से भी, यानी वो बड़ा एक ज़बरदस्त किस्म का जो है वो मामला। अब आप समझते हैं कि केपीके के अंदर जो एग्रीकल्चर है वो उसको सपोर्ट करने के हवाले से इस कॉन्फ्रेंस का जब ये इनेकाद किया गया और शाह महमूद कुरैशी ने वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो इस एक ख़बर के बाद, ये आज की खबर है, इस एक खबर के बाद जो है वो केपीके के अंदर ख़ास तौर पे एक मरतबा फिर पीटीआई गवर्नमेंट का जो है वो दोबारा से बोलबाला होना शुरू हो गया, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो हैं वो पंजाब और केपीके से ही हैं जो काश्तकारी में और ज़राअत के अंदर जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की अपनी सरगर्मियाँ जो है वो अंजाम देते हैं। तो एक तो बड़ा जो कारनामा था वो आज ये हुआ। दूसरा कारनामा जो हुकूमत के हक़ में गया और जिसने आज ये
جو پلٹا ہے اپوزیشن کے ساتھ اس کو مختلف کرنا شروع کر دیا. شیخ رشید صاحب کی پریس کانفرنس تھی اور اس پریس کانفرنس میں کی گئی باتیں تھیں جو بڑی جانبدار تھی. ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کو جو اپوزیشن ملی ہے اللہ کا شکر ادا کریں کہ وہ اتنی کمزور ہے کہ وہ یہ ہی فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ ہم نے پی ڈی ایم کے ساتھ رہنا ہے کہ ہم نے الگ ہو کے جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ خلاف جو ہے وہ ان کے کام کرنا ہے. تو یہ بذات خود جو ہے وہ پی ڈی ایم کی اور اپوزیشن کی ایک بہت بڑی ناکامی کے طور پہ بات سامنے آئی, کیونکہ پی ڈی ایم کا اتحاد ہی صرف اس لیے ہوا تھا کہ عمران خان کی جو حکومت ہے اس کو گرایا جائے. اور اس کے بعد پہلے جو ہے وہ نون لیگ نے اس میں اپنے تحفظات شو کیے, پھر پیپلز پارٹی کی طرف سے جو ہے وہ تحفظات شو کیے, ابھی جو ہے وہ صرف مطلب ایک نام نہاد کی پی ڈی ایم رہ گئی ہے. تو وہ بھی جو ہے وہ ان کا ٹوٹنا اور آپس میں اختلافات پیدا ہو جانا کے پی کے اندر بلدیاتی الیکشنز میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو ضرور جو ہے وہ فائدہ دے گی. اچھا, پھر اس کے علاوہ ایک اور جو ہے وہ کام ایسا ہوا جو وزیر اعظم کی طرف سے ایکشن ایک لیا گیا, اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی اپنی مقبولیت میں اور حکومت کی مقبولیت میں ایک مرتبہ پھر باعث بنے گا, اور اپوزیشن نے جتنے بھی ہتھ کنڈے استعمال کرنے ہیں حکومت کے خلاف اور الیکشنز کے خلاف وہ شاید ان کے کام نہ آ سکے. آج کی یہ بہت بڑی خبر ہے کہ وزیر اعظم نے پبلک اکاؤنٹ جو کمیٹی ممبرز ہیں ان کی ڈیٹیل تفصیلات جو ہیں وہ مانگ لی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی وہ چاہے گورنمنٹ میں ہوں چاہے اپوزیشن میں ہوں پبلک سرونٹس ہوں, ان کے جو اکاؤنٹس ہیں کمیٹی ممبرز کے ان کی تفصیلات مانگی گئی ہیں. اور اس ایک خبر کے اوپر, اس ایک بیس کے اوپر دوبارہ پھر سے جو ہے وہ کے پی کے اندر یہ روح تازہ کی گئی ہے کہ آج بھی عمران خان اپنے موقف پہ قائم ہے کہ کرپشن کرنے والوں کو وہ نہیں چھوڑے گا, اور وہ لوگ چاہے اس کی حکومت میں موجود ہوں یا اپوزیشن میں موجود ہوں یا وہ عام پولیٹیشنز ہوں یا نہ ہوں, لیکن جن لوگوں نے بھی کرپشن کی ہوگی پبلک اکاؤنٹس کے اندر کمیٹی ممبرز کے اندر ان کو جو ہے وہ دوبارہ پکڑا جائے گا اور ان کو مکمل طور پہ سزا دی جائے گی, ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا حکومتی لیول پر. تو یہ بھی ایک ایسی خبر تھی میرے نزدیک, میں سمجھتا ہوں کہ اس نے بھی بلدیاتی الیکشن سے پہلے کے پی کے اندر عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کی طرف ایک دوبارہ سے پھر جو ہے وہ جان پیدا کرتی ہے, روح پیدا کرتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی 3-4 بنیادی کام ایسے بڑے لیول پر ہوئے ہیں کہ اپوزیشن کے جلسے بھی وہاں پہ شاید اب کام نہ آ سکیں, اور مجمع بھی بڑے بڑے جو اکٹھے کیے گئے ہیں وہ بھی شاید کام نہ آ سکیں. بہرحال اس کا مکمل فیصلہ جو ہے وہ الیکشنز کے نتائج کے اوپر ہی ہوگا, اور ہم انشاءاللہ دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب کو اس کے اندر فتوحات ملتی ہیں یا اپوزیشن جو ہے وہاں پہ میدان مارنے میں کامیاب ہوتی ہے. سوال یہ ہے کہ اگر اپوزیشن کے پی کے اندر بلدیاتی الیکشنز کے اندر جیتتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اپنے حلقے میں کے پی کے اپنے حلقے میں عوام ان کے اوپر اعتبار جو ہے وہ ختم کر چکی ہے. تو ان ساری خبروں کے ساتھ بھی عمران خان کو وہاں پہ بلدیاتی الیکشن جیتنا اور پی ٹی آئی کو جیتنا بڑا ضروری ہو چکا. ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے آپ کے اور ہمارے ساتھ کا, اور اسی طریقے سے ہم آپ تک مستند ترین خبریں بر وقت پہنچاتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو, پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. خدا حافظ.